with the name of Allah Almighty. Tess of D'Urbervilles. Themes. Question number 7. इस नावल में themes क्या हैं? Question number 7. On what grounds Tess can be regarded as a pure woman? किन ग्राउंड्स पर हम कह सकते हैं कि टेस एक प्योर वेमन थी, रेप होने के बावजूद भी वो प्योर है. Why does एंजल क्लेयर डेजर्ट हर? अगर वो प्योर थी तो एंजल क्लेयर ने उसे तर्क क्यों किया, छोड़ क्यों दिया? 2014 यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा. How far it is justified to call Tess as a pure woman? कहाँ तक ये बात जस्टिफाइड है, ठीक है कि टेस एक प्योर वेमन थी? 2013 यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा. Write a critical note on Hardy as a successful creator of female character. डिस्क्राइब कीजिए, हार्डी एक कामयाब राइटर है, फीमेल करेक्टर को क्रिएट करने में कामयाब है. With special reference to Tess of the D'Urbervilles, 2012. Question number 8. Discuss the character of Tess. To what extent is she a helpless victim? कहाँ तक आप कह सकते हैं कि ये बेबस शिकार थी, विक्टिम थी, इसके बस में कुछ भी नहीं था. फिलिपाइनी वैमन के बारे में कहते हैं कि ये भेड़े हैं, जितना मर्जी जिस मर्जी काम पर लगा लो और शाम को जो मर्जी कर लो, ये भेड़ों की तरह चुप रहती हैं. तो ये भी एक भेड़ ही थी. When is she strong and when is she weak? कहाँ पर ये स्ट्रांग थी, कहाँ पर ये वीक थी? 2013. Question 9. Hardy rarely questions public morality. हार्डी बहुत कम मोरालिटी पर सवाल उठाता है, इखलाकियात पर, ओपनली, खुलेआम. इन टेस ऑफ द डर्बीविल्स के अंदर उसने बहुत कम पब्लिक मोरालिटी पर उंगली उठाई है. नेवरदीलेस द नावल हैज बीन टेकन एज पावरफुल क्रिटिक ऑफ द सोशल प्रिंसिपल्स. लेकिन कुछ भी हो, नावल पढ़कर हमें पता चलता है ये एक पावरफुल तनकीद है माशरती असूलों पर, दैट वर डोमिनेंट इन टेस्ट टाइम. टेस्ट के टाइम पर जो मॉरल्स चल रहे थे उसके ऊपर ये एक तल्ख तनकीद है. व्हाट इज द रोल ऑफ फेट इन टेस्ट? टेस्ट के अंदर किस्मत का क्या अमल दखल है? टेस्ट नावल में किस्मत का अमल दखल कितना है? For all these questions there is single answer. For this answer and audio lecture you can contact me. There is your host lecturer M.K. Bhuta and my WhatsApp is 33346555305. First topic is Tess a pure woman. बताना है कि टेस एक प्योर वेमन है कि नहीं है. पूरे नावल में हार्डी ने टेस को पोल्यूटेड, करप्ट और रेप्ड वेमन कहा है, लेकिन एंड पर एक सब टाइटल दिया है और कहा है कि शी इज़ अ प्योर वेमन. हमें प्रूव करना है ये कैसे प्योर वेमन है. सबसे पहले हम देखते हैं राइटर ने इसका डिस्क्रिप्शन कैसे दिया था, फिजिकल डिस्क्रिप्शन. उसने कहा था फेजेस ऑफ हर चाइल्डहुड लर्क्ड इन हर एस्पेक्ट स्टिल. इसके पहलू में से अभी भी बचपना छलकता था. एज शी वॉकड अलॉन्ग टुडे, जैसे वो चलती थी आजकल. फॉर ऑल हर बाउंसिंग हैंडसम वैमलीनेस, हर तरफ से उसके अंदर से वैमलीनेस, औरत एक मैच्योर, एक राइप औरत की सारे खदोखल उछलते थे, अट्रैक्ट करते थे, बाहर आते थे. यानी कि वो वैमनलीनेस, हैंडसम वैमनलीनेस से फुल थी, ब्रिम थी. और वो एक राइप एप्पल की तरह थी और विर्जन थी. यानी कि इस बात का मतलब है कि वो विर्जन थी. You could sometimes see her 12th year in her cheeks. उसके चीक्स को देखें तो ऐसा लगता था कि प्योर इमोशंस आर ओवर देयर, जैसे 12 साला लड़की के होते हैं प्योर इमोशंस. और हर 9th स्पार्कलिंग फ्रॉम हर आइज, आंखें देखें
pure as brave as pure. इतनी brave sparkling आंखें थी जैसे प्योरिटी हो. And even her fifth wood, flint fly करना, उड़ना, हवा, 5 साल लड़की की हवा आती थी. Over the curves of her mouth, उसका माउथ सो इनोसेंट था, ऐसे जैसे छोटी बच्ची हो. नाउ एंड देन कभी कभी इनोसेंस थी. तो हमने इस लाइन से हार्डी की ब्रैकेट्स में शो किया कि वो वर्जिन थी, वो प्योर इमोशंस वाली थी, और वो ब्रेव थी, और इनोसेंस था उसके अंदर. पहले हमने इन्हीं चीज़ों का मीनिंग कुछ और लिया था. कहीं भी चीज़ों का मीनिंग कुछ भी लिए जा सकते हैं, आप क्यों घबरा गए हैं? 2. अब हमने ये देख लिया कि राइटर ने कहा है कि वो बचपना उसके अंदर था, तो इसका मतलब है शी वॉज अ प्योर वेमन. राइट भी थी, प्योर भी थी. अच्छा, फिजिकली शी वॉज रेप्ड बट हर साउल इज स्टिल गॉडली एंड प्योर. उसकी साउल तो करप्ट नहीं हुई ना, रूह तो करप्ट नहीं हुई, उसका जिस्म करप्ट हुआ है. 3. वोम्ब कैन नॉट डिटरमाइन द प्योरिटी ऑफ गुडनेस प्रेजेंट इन द माइंड एंड साउल ऑफ टेस. अब उसकी जो वम्ब है, वो जो उसकी पेशाब वाली जगह है, वो तो डिटरमाइन नहीं करेगी कि टेस के जहन में, उसकी रूह में कितनी अच्छाई मौजूद है. पेशाब वाली जगह तो पेशाब वाली है, पहले से ही वहाँ पर पलीत चीज़ पेशाब मौजूद है, तो वो कैसे श्योर कर सकती है कि ये इंसान अच्छा है या बुरा है. 4. What will be the fate if Tess lives in our age? अगर आज 21st सेंचुरी के अंदर टेस मौजूद होती तो टेस की किस्मत क्या होती, बताइए. आंसर इज, जवाब ये है, अ गर्ल विद इंटरेस्टिंग स्टोरी. कुछ भी ना होता, एक ऐसी लड़की होती जिसके पास एक इंटरेस्टिंग स्टोरी होती. ऐसी कई लड़कियां आपको इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, यूरोप में मिलती हैं जिनके पास एक दिलचस्प स्टोरी होती है कि मैं फ़िलाँ जगह पर सैर करने गई थी, या कॉलेज में गई थी, या फ़िलाँ टूर में गई थी, वहाँ पर एक लड़के ने मेरे साथ ज़बरदस्ती रेप कर दिया. वो बहुत बुरा लड़का था और वो इंसिडेंट मुझे नहीं भूलता, और लोग सारे उससे बार बार वो इंसिडेंट पूछते हैं और उस बात का मज़ा लेते हैं और उसे साथ बिठाते हैं, उससे हमदर्दी जताते हैं, और वो लड़की भी कहती है कि हाँ मेरे पास कहने को कुछ तो है. तो आज के दौर में कौन सी लड़की ऐसी है जो अपने कज़न से, अगर कज़न्स ने उनको माफ़ कर दिया है तो फिर कॉलेज, स्कूल मुश्किल ही है. मेरी बात समझ रहे हैं आप? तो आज अगर वो होती तो एक इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ एक लड़की होती बस. 5. If an offense come out of the truth, हार्डी कहता है अगर सच बताने से गुनाह सामने आ जाता है, बेटर इज इट, बेहतर यह है, दैट द ऑफेंस कम, कि वो गुनाह सामने आ जाए, देन दैट द ट्रूथ बी कंसील्ड, इससे बेहतर ये हो कि आप वो सच को छुपा लें, सच सामने आने दें. सच के आने से अगर कोई गुनाहगार होता है तो हो जाए. टेस कहे कि मैं अभी भी प्योर हूं, और हाँ मेरे साथ रेप हुआ है, मेरी वुम्ब को पोल्यूटेड किया गया है, और अगर ये गुनाह है तो होने दें, लेकिन सच यही है कि रेप होने के बावजूद भी मैं प्योर रहती हूं. सच को सामने आने दो, चाहे उसके साथ गुनाह का आपके ऊपर गुनाह की कालक, गुनाह का ब्लेम लगता है, लग जाने दो. 6. हर लव फॉर एंजल इज अलाइव एंड प्योर फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड, शुरू से लेकर एंड तक उसका एंजल के लिए मोहब्बत वो श्योर थी, प्योर थी. तो ये उसकी प्योरिटी की निशानी है, उसकी रूह किसी एक से मोहब्बत करती थी, प्योर थी. 7. क्वालिफिकेशन ऑफ टेस एज अ प्योर वेमन. प्योर वेमन का मतलब ये भी तो हो सकता है कि वो प्योर वेमन थी, उसके अंदर वेमन वाली सारी खसूसियात मौजूद थी. क्वालिफिकेशन, टेस्ट की क्वालिफिकेशन चेक करते हैं कि प्योर वेमन कैसे है. एक प्योर वेमन वो होती है जो सॉफ्ट हो,
اور مرد کی طرح بڑی بڑی ہڈیوں والی نہ ہو، بڑے بڑے مکوں والی نہ ہو، سافٹ ہو، سفید چھوٹی بھڈوری کی طرح. بھڈوری سمجھتے ہیں؟ بھیڑ کا ینگ جو بھیڑ ہوتی ہے، یو جسے کہتے ہیں. سافٹ ہو، اسٹریٹ ہو، سیدھی سیدھی بات کرنے والی ہو، کمپلیکیٹڈ نہ ہو، انوسینٹ ہو. ہیونگ نیچرل ڈیزائرز، اس کی ڈیزائرز نیچرل ہونی چاہیے، ارریزسٹیبل ہونی چاہیے، ریزسٹ نہ کرے. یہ نہ ہو کہ آپ اسے ہاتھ لگائیں اور وہ چھلانگ مار دے. سب آرڈینیٹ، ماننے والی ہو. ہیونگ ہیٹ فار اونلی ووب سیکر، یہ پیور ویمن کی نشانی ہے کہ جو صرف ومب کو لینے کے لیے آئے، سیکس پیشاب والی جگہ سے ہی جس کو مطلب ہو صرف، وہ اسے نفرت کرے. یہ عورت کی نشانی ہے. ہیونگ لو فار ہسبینڈ اونلی، ہسبینڈ کے لیے محبت ہو اس کے پاس. لیس آرگومنٹیٹیو، وہ لیس آرگومنٹیٹیو ہو، بحث مباحث نہ کرے، سمپل ہو، سادہ ہو، بھڈوری ہو. اینڈ لیس برین، کم عقل مند ہو. عقل مند بس مرد ہوتے ہیں، وہ کافی ہیں، اس کو زیادہ عقل دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، اسے سمپل انوسینٹ ہونا چاہیے. ہیپی ود لٹل بٹ کائنڈ فیٹ گاڈ اینڈ نیچر، وہ فیٹ گاڈ اور نیچر کی تھوڑی سی مہربانی کے ساتھ خوش رہنے والی ہو، گھر گرہستی والی ہو. 8، یہ کوالیفیکیشن ہے پیور ویمن کی، اور ٹیسٹ کے اندر یہ ساری کوالیفیکیشن موجود ہیں. ومب کو چھوڑیے، وہ تو ہے ہی گندی جگہ، پولوٹڈ ہو جاتی ہے. 8، شی ویپٹ وین شی واز ریپڈ، وہ روئی تھی، کمزور نظر آئی تھی، ویک نظر آئی تھی. کہاں؟ جب وہ ریپڈ ہوئی تھی، اگلے دن جب وہ گئی تھی ایلک کی مادر کے پاس، تو وہاں پر اس سے سیٹی نہیں بجتی تھی. اس کی ماں نے پوچھا تھا کیا بات ہے، تو وہ رو پڑی تھی اور بھاگ گئی تھی. بوریڈ ہر چائلڈ، جب اس نے اپنے بچے کو چرچ کے باہر دفن کیا تو اس وقت روئی تھی، ویک نظر آئی. ڈیزرٹڈ بائی اینجل، اینجل نے جب اسے چھوڑا تو اس وقت وہ ویک نظر آئی. اینڈ اگین کلیکٹڈ بائی ایلک، اور جب ایلک نے اسے دوبارہ کلیکٹ کیا، پکڑ لیا، لے گیا اپنے ساتھ عیاشی کے لیے، عیاش مکڑا، اس وقت وہ روئی. بٹ اوور آل شی واز اے پیور اسٹرگلنگ ساؤل اگینسٹ آل بیڈ ہنٹرز. جتنے بھی بیڈ ہنٹرز ہیں، چاہے وہ قسمت تھی، دیوتا تھا، نیچر تھی، ایلک تھا، کوئی بھی تھا جو بیڈ ہنٹر، اس کے خلاف وہ اسٹرگل کر رہی تھی. یعنی کہنے کا مطلب ہے، ہارڈی یہ کہتا ہے کہ اس کے اندر اسٹرگلنگ ساؤل تھی، وہ سب چیزوں کے خلاف کوشش کر رہی تھی. ماربل کانسٹنٹ تھی، اسٹرانگ تھی. ہارڈی کا ویو ہے، ہارڈی کہتا ہے نیچر ظالم ہے. وہ نیچر، دیوتا اور قسمت کے بارے میں پیسیمسٹ ہے، لیکن انسان کی سٹرگل کے بارے میں انتہائی آپٹیمسٹ ہے کہ انسان آخری دم تک کوشش کرتا ہے. اسی لیے ہارڈی سب ٹائٹلز ہے، اسی لیے ہارڈی نے ناول کے اینڈ پر جا کر اسے سب ٹائٹل دیا، ایک اور ٹائٹل دیا، پیور ویمن. کیوں کہا پیور ویمن؟ ٹو سٹر، طنز کرنے کے لیے، آن وکٹورین ویلیوز، ریلیجن اینڈ مین، ریلیجن پر طنز کرنے کے لیے، تنقید کرنے کے لیے، اور مردوں پر تنقید کرنے کے لیے. مرد جو عورت کے ساتھ سیکس کر کے عورت کو پولوٹڈ کہتے ہیں، کرپٹ کہتے ہیں، اور خود ویسے کے ویسے رہتے ہیں. 10، اینجل واز این آئیڈیلسٹ. اینجل ایک آئیڈیلسٹ تھا. اباؤٹ دا ومب آف ویمن، وہ بکرے کے منہ والا اینجل، وہ چھوٹی آنکھوں والا، ہرن کی آنکھوں والا اینجل، وہ ویمن کو کس نظریے سے دیکھتا تھا؟ ومب کے نظریے سے دیکھتا تھا کہ اس کی ومب پیور ہے کہ نہیں ہے. وہ ومب سے اوپر اٹھتا تھا، چہرے پر آتا تھا، انسان کی سیرت پر آتا تھا، ومب سے شروع ہوتا تھا. اس کا آئیڈیل یہ تھا. سو ہی ڈیزرٹڈ ہر فرام ومب ٹو وائف، اس نے ومب کو سامنے رکھ کر پوری کی پوری وائف ہی چھوڑ دی، ترک کر دی. If he judged from wife to womb،
اگر وہ وائف سے ومب کی طرف آتا، یہ مجھے محبت کرتی ہے، یہ جیون ساتھی ہے، یہ ساتھ رہنا چاہتی ہے، یہ انوسینٹ ہے، اسے ہمدردی کی ضرورت ہے، اسے مجھ سے محبت ہے، مجھ سے ہمدردی ہے، اگر وہ وائف سے پھر ومب کی طرف آتا، ہی مسٹ ایکسیپٹ ہر، وہ لازمی تسلیم کرتا۔ یہ بتائیے ومب کی اہمیت زیادہ ہے کہ انسان کی اہمیت زیادہ ہے جو اوپر ٹھہرا ہوا ہے پورے دماغ کے ساتھ؟ انسان کی اہمیت زیادہ ہے، ومب کی اہمیت نہیں ہے۔ ابھی ہمیں یہ بات بہت بری لگ رہی ہے، پڑھتے ہوئے بری لگ رہی ہے، لیکن آپ یقین کیجئے 20 ایئرز آفٹر 20 ایئرز آپ اسی بات کو اپنے معاشرے میں دیکھیے گا کہ اور کیسے ہوتی ہے۔ ویسے تو مشرف دور کے بعد یہ چیزیں بہت بدل گئی ہیں، اب آگے 20 ایئرز بعد آپ جب دیکھیں گے 2040 کے اندر جب آپ جائیں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے، یہ چیزیں بالکل نیکڈ ڈسکس ہوں گی۔ آپ کہیں گے ہیں بالکل نہیں ہوں گی نیکڈ ڈسکس، کیوں؟ 3 ایڈیٹ میں بچہ دانی میں سے پائپ کے ساتھ بچہ نکلتا ہوا امی جی کے ساتھ بیٹھ کر دیکھی نہیں تھی مووی 3 ایڈیٹ؟ سب کچھ دیکھ لیتے ہیں اب۔ نائس آف یو۔